करते हैं। मंसूर अली शाह साहब, सीनियर प्यूनी जज, हम आपके साथ हैं इंशाल्लाह। जनाब मुनीब अख्तर साहब, हम आपके साथ हैं इंशाल्लाह। ये काजी फैज ईसा की फिस्तायत नहीं चलेगी यहाँ पर, और ये जिस अंदाज से ये तनकीद की गई है खत के जरिए से, ये इतनी गैर मुनासिब और गैर मुहज़्ज़ब है कि एक सीनियर तरीन जज को इस तरह से जो है मूरद इल्ज़ाम ठहराया गया है, और सीनियर प्यूनी जज को भी है। हम इस आज़ाद अदलिया के लिए पहले भी हमने खून दिया था, पहले भी हमने जानों का नजराना दिया था, आज भी हम आज़ाद अदलिया के साथ खड़े हैं। मैं पाकिस्तान के हर वकील बिला तशखीस के वो किस जमात से ताल्लुक रखते हैं, लेकिन काले कोट का वजूद जो है खतरे में है। अगर आज़ाद अदलिया नहीं होती है तो 25 करोड़ अवाम को इंसाफ भी नहीं मिल सकता, और फिर काले कोट के वजूद भी बेमाने हो जाता है। इसलिए मैं सारे काले कोट, चाहे वो कहीं भी किसी भी वो पार्टी से ताल्लुक रखता है, मैं उनको मदऊ करता हूँ कि खुदारा आइए और पाकिस्तान को बचाइए, आइए जमहूरियत को बचाइए, आइए आइन को बचाइए, क्योंकि आइन ही एक ऐसा इमरानी मुआहदा है जो पाकिस्तान को मुत्तहिद रख सकता है। खाकम बदहन अगर आइन से खिलवाड़ किया गया तो फिर पाकिस्तान भी अल्लाह ना करे खतरे में पड़ जाता है। पाकिस्तान को बचाएंगे भी हम, पाकिस्तान को इंशाअल्लाह जमहूरियत भी हम पटड़ी पर देंगे, और अदलिया के साथ पिलाई दीवार की तरह खड़े हुए हैं इंशाअल्लाह। हमारे पीटीआई के जनरल सेक्रेटरी और इस मुल्क के एक आइन साज घराने से ताल्लुक रखने वाले हमारे सलमान अकरम राजा साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो इस पे अपनी खास जो आज का मंशूर भी है, आज का जो मैंडेट भी है, और आज की जो तहरीक का आगाज किया जा रहा है उसके ऊपर माइक से सलमान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हर पाकिस्तानी से आज अपील करता हूँ, दर्दमंदाना अपील करता हूँ कि समझिए कि हमारे साथ हो क्या रहा है। ये मामला कोई तहकीक कानून का मामला नहीं है, ये मामला सिर्फ वकला का मामला नहीं है, ये हर पाकिस्तानी की जिंदगी का मामला है, आप सबका मामला है। आप जानते हैं मीडिया पर क्या कथन है, हम जानते हैं कैसे लोगों के घरों को तोड़ा गया, माओ बहनों बच्चों को मारा पीटा गया। ये मुल्क जंगल बनता जा रहा है, और जो आईनी पैकेज लाया गया है इसका मकसद सिर्फ एक है कि काजी फायज ईसा के तहत एक स्याह अदालत कायम की जाए, और उस अदालत के जरिए हर स्याह काम को ठीक करवाया जाए। अब हमें खड़े होना है अपनी ज़ात के लिए, अपने मुल्क के लिए, अपने हुकूक के लिए। और ये मामला सियासी नहीं है, ये ना INF का मामला है सिर्फ, ना ये PTI का मामला है सिर्फ, ये हर पाकिस्तानी का मामला है। अगर इस मुल्क में कानून नहीं होगा तो आप मैं कोई भी महफूज नहीं, ना इस मुल्क में सरमायाकारी आएगी, ना तरक्की होगी, ना यहाँ नौकरियाँ बनेंगी। तो मैं आप सबसे ये अपील करता हूँ कि इस मामले को समझिए, हमारी गुफ्तगू आपके साथ जारी रहेगी। मैं मजीद बात भी करूंगा इंशाअल्लाह, डिटेल्ड वीलॉग के साइनी पैकेज के हवाले से बहुत जल्द मैं पेश करूंगा, और आप उसको समझकर अपनी नस्लों के लिए बाहर निकलिए हमारे साथ। हम एक अवामी तहरीक शुरू कर रहे हैं, कल इंशाअल्लाह पिंडी में ये तहरीक का आगाज होगा, उसके बाद पूरे मुल्क में ये तहरीक फैलेगी। ये पाकिस्तान के बचाव की तहरीक है, ये अदलिया के बचाव की तहरीक है, इसमें साथ देना आपका फर्ज है। हम आपके साथ हैं, आप हमारे साथ चलिए। मैं ये सिर्फ इतना अर्ज करूं कि एक शॉर्ट कॉल पे कल इमरान खान साहब ने जब हमें कहा कि वकला जो है वो बाहर निकलेंगे इस आइन को बचाने के लिए, इस फेडरल कोर्ट जो तरमीम के तहत बनाना चाहते हैं इसके खिलाफ वकला बाहर निकलेंगे, और उन्होंने इसके साथ साथ ये भी कहा कि ये हमारे मुल्क में गैंग ऑफ थ्री जो है, जो एक्सटेंशन सीख करना चाहते हैं, उसके ऊपर हम हर हालत में एहतजाज करेंगे। आज पूरे पाकिस्तान से, बल्कि सिर्फ मैं समझता हूँ कि शॉर्ट नोटिस के ऊपर आज वकला की ये जमे गफीर यहाँ पे मौजूद है।
یہ کالے کوٹ کی اور پاکستان کے وکلا کی بقا کی جنگ ہے، اور ہم irrespective of the party affiliation پورے پاکستان کے وکلا کو دعوت دیتے ہیں کہ آئے اپنی نسل کو بچا لیں، آئے اس کالے کوٹ کو بچا لیں، آئے اس ملک کو بچا لیں۔ ہم ملک بچانے نکلے ہیں، ہم آئین نکلے ہیں، بچانے نکلے ہیں، ہم آئین بچانے نکلے ہیں۔ اور یہ کس لیے؟ 3 وجوہات ہیں۔ سپریم کورٹ کے پیرالل انصاف کا نظام بنانے کی کوشش کر رہی ہے جس میں سپریم کورٹ کی پاورز کو کرٹیل کیا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ملک کے اندر ملٹری کورٹس کے اندر عام شہریوں کو رکھنے کے لیے انہوں نے آئین میں ترمیم کر لی ہے جو کہ چھپا کے رکھی ہے انہوں نے۔ اسی طرح سے یہ نون لیگ کی حکومت، پیپلز پارٹی کی حکومت کے لوگ ان لوگوں کے ساتھ مل کے آئین کے ساتھ کھلواڑ کرنا چاہتے ہیں۔ ہم آج سپریم کورٹ کے سامنے اس فورم میں کہتے ہیں کہ نہ تو ان 3 کے گینگ کو ہم ایکسٹینشن لینے دیں گے اور نہ ہی ہم اس ملک کی تباہی ہونے دیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چودھری اشتیاق صاحب نے مقاصد آپ کو بتا دیے ہیں۔ دیکھیں اس وقت پاکستان کے جو جمہوریت کا نظام ہے اس کو تماشا اور ڈرامہ بنا دیا گیا ہے، اور اس کے شیلٹر اور پروٹیکٹر سب سے بڑے وہ 3 ہیں۔ نمبر 1 قاضی فائزہ، نمبر 2 چیف الیکشن کمیشنر اور اس کے ممبران، نمبر 3 اسٹیبلشمنٹ کے سب سے بڑے سربراہ۔ ان تینوں کو اپنی ایکسٹینشن کے لیے اس آئین کو پاؤں تلے روند رہا ہے، اور اس آئین کی پامالی کے لیے ایک غیر آئینی ترامیم لانے کی کوشش ہو رہی ہے جس سے 25 کروڑ عوام کے حقوق کے اوپر ڈاکہ ڈالنے کے مترادف ہے۔ نمبر 2، آج آئین اور قانون کی پامالی اپنے عروج پہ ہے۔ آخری سہارا، امید اور آسرا وہ واحد فورم ہے جو سپریم کورٹ آف پاکستان ہے۔ لوگ انصاف کی توقع رکھتے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان سے۔ اب یہ آخری اٹیک اس کے اوپر کرنے جا رہے ہیں۔ سپریم کورٹ کو ٹوتھ لیس بنا کے اس کو ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کے لیول پہ لانا چاہتے ہیں تاکہ سپریم کورٹ کے پاس جو پاور ہے وہ ختم ہو جائے۔ جو 76 سال لگا کے ہم نے اس ملک کے آئین کو اور نظام انصاف کو درست سمت میں چلانے کی جو کوشش کی ہے، اب اس کے اوپر یہ حملہ کرنے جا رہے ہیں اور اپنے لیے ایک ایسی کورٹ بنانا چاہ رہے ہیں کہ جہاں اپنی مرضی کے فیصلے کر سکیں، اور یہ پاکستان کی تاریخ کا بدترین اقدام ہوگا جس کی ہم شدید مخالفت کرتے ہیں۔ یہ ایک میڈیا کی وساطت سے ہم بتانا چاہتے ہیں اس فسطائیت حکومت کے اندر آج کالے کوٹ کو بھی لاہور اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے روک لیا ہوا ہے۔ اس وقت کو روکا ہے، تم خوف زدہ ہو، ہم تمہارا خوف توڑ دیں گے اور ہم انشاءاللہ یہ سارے بیریئرز کراس کریں گے۔ اس بات تو بالکل یہ روز روشن کی طرح آیا ہے کہ سورج کو انگلی کے پیچھے چھپایا نہیں جا سکتا۔ قاضی صاحب کی جو فسطائیت ہے وہ سب دیکھ چکے ہیں، اور ان کی جو 25 کروڑ عوام کے دلوں میں عزت ہے وہ بھی سب نے دیکھ لی ہے۔ تو اب کسی ایکسٹینشن کا کوئی بندہ مکمل نہیں ہو سکتا، اور ہم رول آف لا کی بات کرتے ہیں، سپرمیسی آف لا کی بات کرتے ہیں۔ سپرمیسی آف لا، رول آف لا اور کانسٹیٹیوشن نے پریویل کرنا ہے جی، اور ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ کالا کوٹ اپنی اور 25 کروڑ عوام کی لیگل جنگ ضرور لڑے گا۔ شہزاد جعفری صاحب آدھے منٹ کی بات کمپلیٹ کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے پیپلز پارٹی کا یہ نیریٹو کہ انہوں نے کانسٹیٹیوشن دیا، ملک میں عوامی حقوق کی بات کی، ہمیشہ کے لیے دفن ہو گیا۔ زرداری نے پیپلز پارٹی کو ویسے ختم کیا تھا، اور بلاول زرداری جو اس امینڈمنٹ کا چیمپئن بنا ہوا ہے وہ نظریاتی طور پہ بالکل زمین بوس کر دی ہے۔ بات رہی وکلا کی، دیکھیے وکلا نے ہمیشہ رول آف لا کے لیے بات کی ہے، انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کی بات کی ہے۔ یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ یہ امینڈمنٹ پاس ہونے دیں کسی بھی صورت میں۔ آخری چیز میں کہنا چاہتا ہوں، دیکھیے عدلیہ نے ہمیشہ کہا ہے وی آر کسٹوڈین آف دی کانسٹیٹیوشن، جس طرح وکلا کی ذمہ داری آج اس وقت عدلیہ کی خود کی بہت بڑی ذمہ داری ہے اس آئین کو تحفظ دینے کی۔ بہت شکریہ۔ میں صرف اتنا کہہ دینا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں کہ جب بھی اس اسٹیٹ پہ کوئی مشکل وقت آیا، جب بھی آئین کی بالادستی کو چھیڑا گیا،
जब भी आईनी कोई गैर आईनी इक़दाम हुआ तो उसमें सबसे पहले जो था वो काला कोड निकला है। इंशाअल्लाह वो कला इस गैर आईनी इक़दाम जिस तरीके से फेडरल कोड बनाई जा रही है, दूसरा आईनी पैकेज फॉर्म 47 की हुकूमत जिनके पास मैंडेट भी नहीं है वो आके आईनी तरमीम कर रहे हैं। इंशाअल्लाह वो कला उसके खिलाफ खड़े हैं और आज ये पहला खतरा है, ये पूरी तहरीक चलने जा रही है पूरे पाकिस्तान में और इंशाअल्लाह ये जीत जो होगी 25 करोड़ अवाम में, मेरी रिक्वेस्ट इंशाअल्लाह आईन पाकिस्तान जीतेगा, रियासत जीतेगी।